अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मिया अकबर। आज हम उर्दू 101 के लेक्चर नंबर 26 के पार्ट सी के बारे में पढ़ेंगे। पहले दो पार्ट में कंप्लीट कर चुकी हूँ। आई होप आपको पसंद आए होंगे और आपको समझ भी आई होगी। वीडियो शुरू करने से पहले काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए जी शुरू करते हैं। अब हमें शिबली नुमानी की सेहत निगारी की दूसरी बड़ी खसूसियत या खसूसियत जज़ायात का है। जब हम किसी शख्स पर रोशनी डालना चाहते हैं, अब जज़ायात है क्या चीज़, किसी शख्स पर रोशनी डालना चाहते हैं, ख़ास तौर पर वो शख्सियत जो सैकड़ों साल पहले की थी, जो आज हमारे दरमियान मौजूद नहीं हैं। इनके वाक़यात और हालात, इनके रहन सहन, अकीदे, हर चीज़ ज़ाहिर है हमसे मुख्तलिफ होगी। और शिबली ने जो ज़माने लिखे हैं वो तो उनमें अमूमन ज़्यादातर का ताल्लुक अरब के और अरबी इलाकों में से था। ज़ाहिर है इनकी तहज़ीब सकाफ़त, इनके रहन सहन, आदात और ख़साइर ख़ास तौर से हमारे बरसगीर के लोगों से बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ होगा। और ऐसे में ज़रूरी था कि कोई ऐसा बयान पेश किया जाए या ऐसी बात लिखी जाए जामे अंदाज में पेश किया जाए कि कहीं ऐसा ना हो कि पढ़ने वाला तशना काम रह जाए, यानी प्यासा रह जाए। इसलिए शिबली ने जो कुछ भी लिखा उसमें उन्होंने काफ़ी ख्याल रखा था कि पढ़ने वाला पुरसकून रहे। सबूत भी उसके साथ, जो बात उन्हें लिखी उनको उन्होंने वाज़ेह सबूत भी दिया। इस जैसे अल फारूक में शिबली लिखते हैं, आप इसी से इस बात का अंदाज़ा लगा लीजिएगा। अब बहादुरों की हौसला आजमाई का मौका मिला और इस जोरों का रन पड़ा कि नारों की गरज से ज़मीन दहल पड़ी। चुनाचे इसी मुनासबत से इस मारके को लैलतुल हदीर कहते हैं। याद रखिएगा लैलतुल हदीर कैसे कहते हैं। ओके, उसके बाद ईरानियों ने फ़ौज नए सिरे से तरतीब दी। ईरानियों ने फ़ौज दी थी। कल्ब में और दाएं बाएं 13 सफ़े कायम की। मुसलमानों ने भी तमाम फ़ौज को समेट कर यकजा किया और आगे पीछे 3 पड़े जमाए। सबसे आगे सवारों का रिसाला, इनके बाद पैदल फौजी और सबसे पीछे तीर अंदाज। अब देखिए ये इसको पढ़ने के बाद हमें पता चलता है कि ऐसे लगता है जैसे हम लोग वहाँ पे खुद मौजूद हों या लिखने वाला खुद मौजूद था। हालांकि ये हज़ारों सैकड़ों साल पहले की बात है। इसी चीज़ को जज़ायात कहा जाता है। अब शिबली की ज़माने उमरी निगारी का अगली खसूसियत इस्तदलाल है। इस्तदलाल दरअसल अलीगढ़ तहरीक के दीगर मुसन्निफ़ीन का भी खासा था। अगर हम बात करें सर सैयद अहमद ख़ान की तो इन्होंने इसका आगाज़ किया। याद रखिएगा इस्तदलाल का आगाज़ सर सैयद अहमद ख़ान ने किया। तहरीक अलीगढ़ का आगाज़ भी उन्होंने किया था। इस पर मंतकी तौर पर दलाइल भी ले अच्छा शिबली जो बात कहते या सर सैयद जो बात कहते उस पर मंतकी दलाइल भी लेकर आते थे। यही तरीका हाली का भी था उनके बाद। फिर डिप्टी नज़ीर अहमद को भी देखें, वो भी यही काम किया करते थे। जो बात कहते उसके साथ दलाइल दिया करते। शिबली नुमानी के यहाँ भी यही सब नज़र आता है। अब आगे हमें बताया जाता है कि दाखिली शवाहिद से क्या मुराद है। दाखिली शवाहिद से मुराद ये होती है कि जब आपके पास बात का बाकायदा तौर पर सबूत नहीं और आप इसके बावजूद कोई नतीजा अखज़ करना चाहते हैं तो आप मुख्तलिफ नौइयत के वाक़यात का मुताला करते हैं। आप मुख्तलिफ नौइयत की बातें या किसी अमाल और आदात और खसाइर को देखते हैं। इनकी रोशनी में ये फैसला करते हैं कि फ़लाँ वाक़या या फ़लाँ बात या फ़लाँ हुक्म जो किसी भी शख्स से मौसूम किया जा रहा है यानी वाबस्ता किया जा रहा है, क्या वाकई इसके अखलाक और अदायत और खसाइल इस बात की इजाज़त देते थे कि वो इस किस्म का अमल करें और इस किस्म की बातें करें, या फ़लाँ हुक्म दे तो हम तरीक़ेकार को दाखिली शहादत कहते हैं। मौलाना शिबली नुमानी इस्तदलाल से काम लेते थे। वो जब भी कोई बात करते या दावा करते तो इस बात का वो सबूत भी किया करते थे, यानी उसका ठोस सबूत दिया करते थे। जैसे कि उन्होंने हज़रत इमाम रूम के बारे में कहा, जैसे कि उन्होंने लिखा था कि वो हलीला ज़ुबान पर इस वजह से रखते थे। ये उनके सिपत सलार ने बयान दिया था। उनकी बुक में ये लिखा हुआ है, वो हलीला ज़ुबान पर इस वजह से रखते कि वो तर्क ज़ात के बायस मुंह का जायका भी मीठा बर्दाश्त नहीं करते थे, कि मुंह को भी वो बद जायका रखना चाहते थे, कि वो अपनी ख्वाहिशात को बिल्कुल ख़त्म करना चाहते थे। अब शिबली नुमानी ने इसके फ़ौरन बाद जो जुमला लिखा है वो ये है कि बहरहाल ये बात अपनी जगह दुरुस्त हो सकती है, लेकिन इनके मजमूई आदात और खसाइल या अखलाकियात इस बात की दलालत करते हैं कि उनका ये तर्क-ज़ात इस तरह की रहबानियत नहीं थी जिस तरह की रहबानियत का इशारा सिपा सलार का बयान करता है। क्योंकि मौलाना बहरहाल तर्क-ज़ात तो कर रहे थे, लेकिन वो बिल्कुल दुनिया और माफिया से आज़ाद नहीं हो रहे थे। यानी तसव्वुफ़ की सरशारी ने दुनिया से दूर तो लेकर जाती थी, लेकिन वो जानते थे कि बहरहाल दुनिया
دین اور دنیا کے ساتھ لے کر چلنا ہی کامیابی اور کامرانی ہے۔ شبلی نعمانی کی سیرت نگاری کی ایک اور خصوصیت ماخذ کی نشاندہی ہے، یعنی آپ جب بھی لکھ رہے ہیں، خاص طور پر ایسے لوگوں کے بارے میں لکھ رہے ہیں جو ہم سے کافی پہلے گزر چکے ہیں، تو سوانے لکھنے کے لیے پہلے ان کی جو باتیں جو ہم تک پہنچی گئیں، وہ روایات، ان کو صحیح تصور کیا جاتا لکھنے والا کرے، اسے ماخذ کرنا کہتے ہیں۔ اب اسلام نے اسماء الرجال کے نام سے ایک بہت مضبوط نوعیت کا علم دیا ہے۔ یاد رکھیے گا MCQs کے حساب سے اسلام نے اسماء الرجال کے نام سے ایک بہت مضبوط نوعیت کا علم دیا۔ اس علم کے ذریعے یہ بتایا جاتا ہے کہ کس راوی یا کس جمع کرنے والی بات کو ماننا ہے، کس کو نہیں ماننا، اور اس میں راویوں کے مختلف اوصاف بھی بیان کیے گئے ہیں، ان کی خصوصیات پر بھی روشنی ڈالی گئی ہے۔ اور شبلی سوانح نگاری کی اگلی خصوصیت عزیز بنیادی تفاصیل سے آگاہی ہے۔ بنیادی تفاصیل سے آگاہی سے مراد یہ ہے کہ مثال کے طور پر کسی شخص کی جائے پیدائش کا تذکرہ، اس کی پیدائش کے دور کا تذکرہ، پھر اس کے خاندان، اس کی تعلیم، اس کا نسب کا تذکرہ۔ اب شبلی نعمانی جتنے سوانے لکھے ہیں ان میں انہوں نے 2 پارٹس بنائے ہیں، ان کے سارے سوانوں کے 2 حصے ہیں۔ یاد رکھیے گا دوسرا حصہ کافی زیادہ مقبول ہوا تھا۔ پہلے حصے میں وہ جس کے بارے میں لکھا کرتے ان کی جائے پیدائش ہر چیز لکھا کرتے تھے، یہ عزیز بنیادی تفاصیل سے آگاہی کا کام لکھا کرتے تھے۔ اب آگے جا کے MCQs ریلیٹڈ ایک اور چیز ہے۔ اب ایک بہت بڑا نقطہ یا ایک بہت بڑا وصف ان کی وہ سوانے مضمون ہیں جو ان کے مقالات میں شائع ہوئے، شبلی کے بتایا جا رہا ہے، جو مقالات میں شائع ہوئے وہ بہت بڑے سوانحی مضمون ہیں۔ وہ جو سوانے مقالات میں شائع ہوئے ان کی اب تک 8 جلدیں چھپ چکی ہیں۔ یاد رکھیے گا کتنی جلدیں چھپ چکی ہیں؟ 8 جلدیں، اور ان 8 جلدوں میں مختلف نوعی سوانحی مضامین ہمیں ملتے ہیں، اور سیرت نگاری سے حوالے سے سوانح عمریہ کے حوالے سے باقاعدہ کتب کے علاوہ سوانحی مضمون کی بہت بڑی اہمیت ہے۔ اب ایک اور وصف کے بارے میں بتایا گیا ہے شبلی نعمانی کہ وہ ہے مقصدیت۔ کسی خاص مشن سے کام کرنے کو مقصدیت کہتے ہیں، جیسے کہ سر سید احمد خان یا ان کے دوست کیا کرتے تھے۔ اب وہ اپنی قوم کو بیدار کرنا چاہتے تھے، یہ ایک بہت بڑا مشن تھا۔ اب آگے جا کے بتایا جا رہا ہے کہ مغرب کو بڑا تصور کرتے ہیں ہم، عموماً مغرب کی تخلیق کرتے یہ بھول جاتے ہیں کہ جب مشرق کا آفتاب علم طلوع ہوا، جب مشرق کا سورج اپنی تابانی دنیا کو روشن کر رہا تھا، اس وقت اہل مغرب تاریکیوں کی جہالت میں کھوئے ہوئے تھے۔ یہی وہی تاریکی جسے آج اہل مغرب ڈارک ایج کے نام سے یاد رکھتے ہیں۔ مغرب نے ان کی شمعیں کہاں سے لے کے جلائیں تھی؟ یاد رکھے گا مشرق ہی سے لے کے جلائیں تھیں۔ مشرق ہی سے اہل مغرب نے عظمت کا سبق سیکھا تھا، لیکن آج مشرق والے ہی بھول گئے ہیں۔ چلے جی آگے چلتے ہیں۔ اب مولانا شبلی نعمانی بھی یہی کہا کرتے تھے کہ مشرق والے اپنی حقیقت بھول چکے ہیں۔ اب اس وجہ سے انہوں نے ایک بات کہی، یاد رکھیے گا، اس کو ایک مضمون میں لکھتے ہیں۔ ایک نکتہ دان شخص نے کس قدر سچ کہا تھا کہ ہم کو صرف یہی رونا نہیں ہے کہ ہمارے زندوں کو یورپ کے زندوں نے مغلوب کر لیا، بلکہ یہ رونا بھی ہے کہ ہمارے مردوں پر بھی یورپ کے مردوں نے فتح پا لی۔ ہر موقع، ہر محل پر جب شجاعت، ہمت، غیرت، علم و فن، غرض کسی کمال کا ذکر آتا ہے تو اسلامی ناموں کے بجائے یورپ کے ناموں کا نام لیا جاتا ہے۔ سلسلہ مضامین اسی غرض سے قائم کیا گیا ہے کہ جن لوگوں کو عربی زبان پر دسترس نہ ہونے کی وجہ اسلاف کے کارناموں سے اطلاع نہیں، وہ رفتہ رفتہ ان واقعات سے واقف ہو جائیں۔ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سر سید احمد خان کا بنیادی مقصد یہ تھا یا ان کا نظریہ تھا کہ ایک قوم کی فلاح اسی میں کہ وہ اب اپنی روایت سے کس حد تک ہٹ جائیں اور اہل مغرب سے سیکھے کس طرح بلند سفر کیا جاتا ہے، جبکہ شبلی نعمانی کا بنیادی نقطہ یہ تھا کہ ہم اسلام اور تاریخ اسلام کے ذریعے اپنی کامیابی اور کامرانی کی شمعیں جلا سکیں۔ اس نقطے کی وجہ سے سر سید اور شبلی نعمانی میں اختلافات ہوئے۔ شبلی نعمانی حالی کے بعد آئے، لیکن مقام میں حالی اور آزاد سے کافی آگے تھے۔ انہوں نے اپنی تخلیقی اسلوب کی بنا پر وہ سوانح عمریہ لکھا کرتے تھے، تو ان میں تخلیقی شعور تھا۔ یاد رکھیے گا اس بات کو کہ سوانح لکھنے میں شبلی آج کے دور میں، آج کے اردو ادب کو اس معیار کے سوانح نگار میسر نہیں تھے۔ مکس اپ ہو گیا تھا کہ شبلی نعمانی کے سوانح عمری لکھنے میں ان جیسا کوئی نہیں تھا، اور آج تک اردو ادب میں اس معیار کا سوانح نگار کوئی میسر نہیں آیا۔ آئی ہوپ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ چلیے جی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اس میں انشاءاللہ ہم 27 لیکچر کو کور کریں گے۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔